अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा मौजू है वो एक नुस्खा है, कानून मुफ़िद आज़ा का मशहूर व मारूफ़ नुस्खा है। काफ़ी ज़्यादा जगह पे इस्तेमाल किया जाता है, हम भी काफ़ी जगह पे इस्तेमाल करवाते हैं उसे। उसके साथ और भी अद्वियात मिलाई जाती हैं, लेकिन ये नुस्खा जो है ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, जिसे अक्सर बादियान का नाम दिया जाता है, अक्सर बादियान कहा जाता है उसे। ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि आप इसको अगर आप अमूमी तौर पे घर में इस्तेमाल करते हैं या बना के रखते हैं घर में, किसी भी वक्त किसी भी अलामत के लिए ज़रूरत के वक्त आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपने ख्याल रखना है कि कोई आसाबी अलामत ना हो, जिसके ऊपर आप इस्तेमाल करवा रहे हैं उसका अपना मिजाज आसाबी ना हो, तो फिर आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करवा सकते हैं। उज़लाती गुद्दी या फिर गुद्दी उज़लाती मिजाज के ऊपर आप इसको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करवा सकते हैं। जब आप मिजाज आपको पता चले कि आपका खुश्क गर्म या फिर गर्म खुश्क मिजाज है, तो उसके ऊपर आप इसको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करवा सकते हैं और आपको ये 100% रिज़ल्ट देगा। कुछ अलामात मैं आपके सामने रख देता हूँ कि इस कहाँ आप इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। जिस्म के अंदर अगर खिंचाव महसूस होता है, जिस्म में आपको ऐसे महसूस होता है कि आपके जिस्म के अंदर दर्दें हैं, जिस्म के अंदर खिंचाव है और बुखार किसी कैफियत महसूस हो रही है और आपको लगता है कि बुखार हो जाएगा खिंचाव की वजह से, जिस्म के अंदर दर्द की वजह से, तो उस वक्त आप इसको इस्तेमाल करवाएं। इसके 1000 ml के कैप्सूल भरने हैं और नुस्खा भी मैं आपके सामने रखता हूं और इसका मिजाज भी आपको बताता हूं। तो 1000 ml के आपने कैप्सूल भरने हैं और एक एक कैप्सूल सुबह दोपहर शाम ताज़ा पानी के साथ इस्तेमाल करवाना है। गैस जिस्म के अंदर रुक जाती है, गैस की रुकावट की वजह से आपका पेट फूला हुआ महसूस होता है, खाना खाने के फ़ौरन बाद पेट तना जाता है, पेट के अंदर तनाव सा आ जाता है या अकड़ाव सा, जिस्म के अंदर खाने के बाद खिंचाव सा महसूस होता है, जिस्म में अकड़ाव सा महसूस होता है, तो उस वक्त भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी जितनी भी अलामात इस तरह की हैं ये उनको इंशाल्लाह दूर कर देगा। पट्ठों के अंदर खिंचाव होता है, जिस्म में दर्दें होती हैं, थोड़ा सा काम करके आप थक जाते हैं या फिर ऐसे कोई मौसमी असरात की वजह से आपके पट्ठों के अंदर खिंचाव महसूस हो रहा है, आपके पट्ठे दर्द कर रहे हैं, तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह जिस्मानी दर्द, आपकी थकावट, ये इंशाल्लाह चंद मिनटों के अंदर अंदर आपकी ये थकावट दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। खून के अंदर अगर गाढ़ापन है, खून के अंदर गैस रुकने की वजह से गाढ़ापन हो गया है, खून आपका गाढ़ा है, जल्द के ऊपर भी काफ़ी सारे असरात हैं गाढ़े खून के, और इसके साथ साथ सर्कुलेशन जो है वो बेहतर नहीं है खून की, तो फिर भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। गले के अंदर अगर आपको केरा सा महसूस होता है, गले के अंदर दर्द है, बलगम गिरती रहती है या फिर गले में दर्द है, टांसल वगैरह हैं, गदूद फूल चुके हैं, तब आप इस नुस्खे को इस तरह इस्तेमाल करेंगे कि जो आपकी मिकदार खुराक है 1000 ml की, उसको आपने मुंह के अंदर डाल के आपने उसको चूसना है। पानी वगैरह के साथ इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ आपने मुंह के अंदर डाल के इस दवाई को, इसको आपने दिन में 3 से 4 मरतबा आपने सिर्फ चूसना है। इसी चूसने से ये होगा कि आपके मुंह के अंदर जितने भी वदूद हैं सब का जो लुब्रिकेशन है वो खारिज होगी और आपके गले को ये दवाई जो है लग के जाएगी और जो वदूद फूले हुए हैं वो भी लुब्रिकेशन करना शुरू कर देंगे। आपकी जो उसकी रतूबत है जो उनके अंदर रुकी हुई है उसको तुरशा करना शुरू कर देंगे। तो इंशाल्लाह जो उनकी फुलावट है, गदूद फूले हुए हैं, वो दर्द कर रहे हैं, आप खाना नहीं खा सकते, गले में काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, अक्सर लोगों को ऐसे देखा गया है कि वो पानी भी नहीं निगल सकते। तो कोई भी चीज़ निगलते हुए अगर आपको दर्द महसूस होता है तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे और बग़ैर पानी के ये इस्तेमाल करेंगे। मुंह के अंदर डाल के आपने सिर्फ चूसना है इस नुस्खे को और चूस के इसका जो पानी है वो आपने अंदर ले जाना है, आपने गले से गुजारना है। तो इससे इंशाल्लाह आपके जिस्म के अंदर और भी काफ़ी सारे जो मसाइल हैं मैदे के, उसके ऊपर भी ये बेहतरीन काम करता है।
کھانے کے بعد جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے پہلے بات کی ہے کہ کھانے کے بعد اگر آپ کا پیٹ پھول جاتا ہے، پیٹ میں درد محسوس ہوتا ہے، اکڑاؤ سا تناؤ سا محسوس ہوتا ہے، تو آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، آپ کی جو ہوا ہے وہ خارج ہونے لگ جائے گی، جسم کے اندر ہوا نہیں رکے گی، گیس نہیں رکے گی، تو تب انشاءاللہ آپ کی خون کی جو گاڑھا پن ہے وہ بھی ٹھیک ہوگا، اور آپ کا پیٹ کا جو تناؤ کھچاؤ ہے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جسم کے اندر جو سیلز ہوتے ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے رہتے ہیں، اکثر جو پرانے سیلز ہوتے ہیں وہ مردہ ہو کے خارج ہو جاتے ہیں، ان کی جگہ نئے سیلز کی جگہ ہوتی ہے، نئے سیلز تیار ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا جسم صحیح ہے، امیونٹی پاور ٹھیک ہے، تو وہ نئے سیلز جو ہے وہ جلدی تیار کر لیتا ہے، نئے خلیات جلدی تیار کر لیتا ہے، اور اگر آپ کی امیونٹی پاور کم ہے تو پھر آپ کا جسم جو ہے وہ کمزوری محسوس کراتا ہے، آپ کو جو سیلز مردہ ہو چکے ہوتے ہیں وہ تو خارج ہو جاتے ہیں، اور نئے سیلز بننے میں تاخیر کی وجہ سے آپ کے جسم کے اندر کمزوری محسوس ہوتی ہے، یا کوئی سیلز ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، کوئی چوٹ لگ جاتی ہے، کوئی رگڑ لگ جاتی ہے، یا پھر جسم کے اوپر کوئی ایسی چوٹ لگتی ہے جو اندرونی چوٹ ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، انشاءاللہ یہ آپ کے جسم کے اندر جو سیلز ہیں ان کی مرمت کے لیے بھی یہ بہترین کام کرے گا۔ اس کے علاوہ انتڑیوں کے اندر آپ کو درد ہوتا ہے، مثانے سے اوپر ناف کے ارد گرد آپ کو کھچاؤ محسوس ہوتا ہے، یا پھر عورتوں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ڈیٹ ہے، جو حیض ہیں، ماہانہ جو خون آتا ہے وہ آپ کا صحیح نہیں آتا، کھل کے نہیں آتا، درد کے ساتھ آتا ہے کافی زیادہ، جگر کے اندر کافی زیادہ گرمی اسٹور ہو چکی ہے، صفرا جسم کے اندر رک چکا ہے، تو جو ٹیوبز ہوتی ہیں وہ متورم ہو جاتی ہیں، اور یا پھر انتڑیاں جو ہیں وہ متورم ہو گئی ہیں، تب بھی آپ اس نسخے کو استعمال کرتے ہیں تو آپ کے جسم کے اندر کہیں بھی ورم ہے، جسم پورے کے اندر کہیں بھی ورم ہے، انتڑیوں کا ورم ہے، رحم کا ورم ہے، یا پھر فیلوپین ٹیوبز کا ورم ہے عورتوں کے اندر، تو اس کے لیے بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، انشاءاللہ آپ کا جو حیض ہے، خون ہے، وہ سہولت سے جاری ہو جائے گا، اور آپ کے رحم کی صفائی ہوگی، آپ کے جسم کی صفائی ہوگی۔ اس سے عورتوں کو کافی زیادہ مسائل سے چھٹکارا مل سکتا ہے نسخے سے، اس کو بنا کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ انتڑیوں کے اندر اگر کوئی مسائل زیادہ ہو جائیں، انتڑیوں میں کھچاؤ ہو جائے، مواد جسم کے اندر رک جائے، تو یہ پھر ٹائیفائڈ بخار کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ جب ٹائیفائڈ بخار ہو جاتا ہے تو اس وقت بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے۔ زیادہ مہنگی دوائیاں استعمال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ آپ صرف ایک نسخہ یہ بنا کے آپ رکھ لیں، انشاءاللہ آپ کی جو 75% جو آپ کا مسئلہ ہوگا اس کو یہ ٹھیک کر دے گا۔ ہاتھوں پاؤں کی جلن ہے، ہاتھوں پاؤں میں پسینہ آتا ہے یا جلن ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے۔ پیشاب میں جلن ہے، پیشاب کرتے ہوئے درد ہوتا ہے، پیشاب کا رنگ پیلا زرد ہو گیا ہے، تو اس کے لیے آپ اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک دفعہ پیشاب آپ کا کھول دے گا، جیسے ہی آپ کو کھل کے پیشاب آئے گا تو آپ کی جو علامات ہیں، پیشاب کے مسائل ہیں، پراسٹیٹس کا بڑھ جانا ہے، غدودوں کا پھول جانا ہے، اس کے لیے آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، آپ کے جو پیشاب کے مسائل ہیں وہ انشاءاللہ بہترین طریقے سے، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کا جو پیشاب ہے وہ آرام سے آسانی سے خارج ہوگا۔ جب آپ کو ضرورت پڑے گی تو مکمل بھرپور پیشاب خارج ہوگا۔ آپ کا پیشاب بار بار آ رہا ہے اور تھوڑی مقدار میں آ رہا ہے، تو یہ بھی پیشاب کی ایک رکاوٹ کی قسم ہے، تو اس صورت میں بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، انشاءاللہ آپ کا جو پیشاب ہے وہ سہولت سے جاری ہو جائے گا، اور آپ کے جو مسائل ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کچھ لوگوں کا اس طرح ہوتا ہے کہ جسم کے اندر صفرا اسٹور ہونے کی وجہ سے، پراسٹیٹس بڑھ جانے کی وجہ سے، غدود پھولنے کی وجہ سے، جسم میں صفرا کی زیادتی کی وجہ سے جو مثانہ ہوتا ہے وہاں پہ ان کو شدید درد ہوتا ہے، پیشاب دل کرتا ہے کہ پیشاب آئے لیکن جب جاتے ہیں تو پیشاب نہیں آ رہا ہوتا، یا پھر پتلی دھار کسی صورت میں آتا ہے، تو ان کے لیے اگر آپ دوائی استعمال نہیں کرنا چاہتے، دوائی کے علاوہ ہی آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو جب آپ کو ضرورت محسوس ہو پیشاب کی، آپ واش روم میں جاتے ہیں، تو آپ نے صرف ایک لوٹا پانی کا بھر لینا ہے، اور اس کی جو ٹوٹی ہے اس کے ساتھ آپ نے مثانے کے ارد گرد پانی بہانا ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ اگر ٹھنڈا پانی ہو تو بہتر ہے، یا پھر نیم ٹھنڈا ہو، زیادہ ٹھنڈا نہ ہو، سردیوں کے موسم میں زیادہ ٹھنڈا نہ ہو،
और अगर गर्मियां हैं तो ठंडा पानी हो तो बेहतर है। जब आप मसाने के इर्द गिर्द टेस्टीज़ के ऊपर अपने नाफ के नीचे वाले जो सिस्टम है आपके, वहाँ पे जो जिस्म है वहाँ पे आप पानी बहाएंगे तो थोड़ी देर के अंदर अंदर आप देखेंगे कि आपका जो पेशाब है वो इंशाल्लाह जारी हो जाएगा। सांस का फूलना है, हुद्दी दमा है, चलते फिरते आपका सांस फूल जाता है या फिर हुद्दी दमा है तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। भूख की कमी है, खुराक का हज़म सही नहीं होता तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट है। चलते हैं नुस्खे की तरफ। आपने हल्दी लेनी है साबित, उसको आपने पीस लेना है। मुलट्ठी लेनी है साफ़ सुथरी करके, उसको भी पीस लेना है। और सौंफ लेके उसको भी पीस लेना है। अच्छी तरह ये तीनों चीज़ें पीस के आपने मिक्स कर लेना है और 1000 mg के कैप्सूल भर लेने हैं। तो ये आपके कैप्सूल तैयार हैं। इनको आप सुबह दोपहर शाम एक एक कैप्सूल ताज़ा पानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये आपको ज़बरदस्त रिज़ल्ट देंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करें ताकि दुखी इंसानियत के लिए सेहत का पैगाम जाए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।